बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, मगर ये बात याद रखिए कि सियासतदानों के सीने में दिल ज़रूर होता है। और इसी हवाले से हम एक दिलचस्प और अनोखी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बल्कि इसे अगर ये कहा जाए कि ये एक हैरान कुन इंकशाफ भी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा की जानिब से, तो कम नहीं होगा। अच्छा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि सियासतदानों के सीने में दिल होता है, सियासत के सीने में दिल नहीं होता। और सियासतदान भी चाहे अगर बेशक नाना नानी हो या दादा दादी हो, बहरहाल वो कहते हैं कि दिल तो बच्चा है जी। शरीफ ख़ानदान के मुतल्लिक आमतौर पर यह मुहावरा सादिक आता है कि वह ज़रूरत पड़ने के वक्त गधे को भी बाप बना लेते हैं। ये बैकग्राउंड मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पीपल्स पार्टी के एक संजीदा रहनुमा की जानिब से एक अहम और दिलचस्प इंकशाफ जो है वो किया गया है। उसके बाद जो है वो पाकिस्तान के जो सियासी माहिरीन हैं वो हैरान हैं, सोच रहे हैं। बाज़ लोग तो अपना सब मुँह लेकर रह गए हैं कि ये पीपल्स पार्टी के संजीदा रहनुमा ने मरियम नवाज़ के मुतल्लिक जो है वो क्या फरमाया है। खैर, आपको याद होगा कि मरियम नवाज़ कुछ अर्सा पहले तक वो वक्त था कि जब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बुलाने पर जो है वो गड़ी खुदा बख्श पहुंची। वहां पर जाकर उन्होंने जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भरपूर मोहब्बत का इजहार किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी उन्होंने भरपूर मोहब्बत का इजहार किया। बिलावल भुट्टो के हवाले से भी उन्होंने यही कहा कि बिलावल, अब हम वादा करते हैं कि अब हम एक दूसरे को कभी बुरा भला नहीं कहेंगे, आपस में जो है वो लड़ेंगे नहीं। बिलावल की जानिब से भी जो है वो उन्हें इस मौके के ऊपर जो है वो अच्छे सिग्नल्स जो है वो आते रहे कि दोनों जो सियासी जमातें हैं वो मिलजुल कर आगे बढ़ेंगी। फिर एक मौके के ऊपर तो ये भी हुआ कि मरियम नवाज़ साहिबा ने जो है वो एक जलसे के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिंदाबाद के जो हैं वो उन्होंने नारे भी लगाए। फिर चाहे वो पेशावर का जलसा हो या कोई और मौका हो, वो हमेशा से जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़ी तारीफ़ किया करती थी। लेकिन उसके बाद फिर कुछ यूँ हुआ कि पीडीएम में वो जो कहते हैं कि एक मोड़ आया। फिर उसके बाद पीडीएम में एक मोड़ आया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आसिफ जरदारी अपनी एक पॉलिसी के तहत जो पहले से उनके जहन में थे वो साइड लाइन हो गए इस्तीफ़ों के मामले के ऊपर, और उन्होंने अपनी राहें जो हैं वो जुदा कर लीं। मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से उन्हें नोटिस भिजवाए गए और उसके बाद फिर मामला जो है वो मज़ीद ख़राब से ख़राब तर होता गया। आज क्या हुआ है? आज इस हवाले से जो ताज़ा तरीन तफसीलात हैं, सोशल मीडिया के ऊपर जो सबसे पहले ये डिबेट शुरू हुई, सामने आई, फिर इसके हवाले से हमने मज़ीद कुछ रिसर्च भी की, फिर हम उस खबर तक पहुंचने में भी कामयाब हुए। सबसे पहले सोशल मीडिया के ऊपर एक ट्वीट जो है वो मेरे सामने आया कि मरियम नवाज़ का पीपी से कोई लव अफेयर था तो यकतरफा था, हमने ना कोई अफेयर शुरू किया ना ख़त्म किया। सेनेटर सलीम मांडवी वाला। अब सेनेटर सलीम मांडवी वाला जो है वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट का ओहदा भी रखते हैं और ख़ास संजीदा सियासतदान है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। उनकी जानिब से उनके नाम के साथ जब एक ब्रेकिंग न्यूज़ किसी टीवी चैनल की स्क्रीन के साथ सोशल मीडिया के ऊपर शेयर हुई तो पहले मैं ये समझा कि शायद किसी यार दोस्त ने ज़ेब दास्तान के लिए ये सारा काम किया है और बढ़ा चढ़ा कर बयान दिया है, या शायद ये कुछ एडिटेड है, क्योंकि एक दिलचस्प और अनोखा इंकशाफ था। उन्होंने ये कहा कि मरियम नवाज़ का अगर पीपल्स पार्टी के साथ कोई लव अफेयर था तो यकतरफा था। यानी कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कतन मुस्लिम लीग नवाज़ या मरियम नवाज़ के लव में जो है वो इंटरेस्टेड नहीं थी। वो कोई इनके साथ कोई लव अफेयर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चलाना चाह रही थी, ना ही जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ऐसा कोई ग्रीन सिग्नल, खैर ग्रीन तो नहीं कहेंगे, लव का मामला है, रेड सिग्नल, जैसी मैंने शर्ट भी पहन रखी है, रेड सिग्नल जो है वो उन्हें नहीं दिया गया कोई इस हवाले से कि आप हमारे साथ अफेयर चला रहे हो। और अगर ऐसा कोई मामला था तो मरियम नवाज़ का यकतरफा था। अच्छा, अब फिर आप ये देखिए कि यकतरफा जब मामला हो तो फिर इंसान को थोड़ा बहुत दिल को, दिमाग को उसका नुकसान भी पहुंचता है, ख़ास तौर पर जब इंसान यकतरफा मोहब्बत में कुछ अपनी ही उम्मीदें लगाकर बहुत आगे निकल जाए तो फिर शायद वहाँ से जो वापस आना है वो बड़ा मुश्किल होता है। जब हमने इस मामले की थोड़ी सी तहकीक की, थोड़ा सा हमने पता चलाया तो हमारे सामने फिर एक ख़बर जो है वो सामने आई, उसकी तफसीलात हम आपके सामने रखते हैं। वो कुछ यूँ कि सलीम मांडवी वाला ने मरियम नवाज़ और पीपल्स पार्टी के दरमियान राब्ते को यकतरफा लव अफेयर से तशबीह दे दी। हुआ ये कि जमात के इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के बाहर ये उन्होंने साफ़ियों से गुफ्तगू की और पीपल्स पार्टी के रहनुमा सलीम मांडवी वाला से इस मौके पर एक सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि अगर मरियम नवाज़ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़
کا پیپلز پارٹی سے لو افیئر تھا تو یہ ان کا تھا، ہمارا ہرگز نہیں تھا، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ لو افیئر انہوں نے ہی شروع کیا تھا، ہم نے نہیں کیا تھا۔ گویا وہ یہ کہنا چاہ رہے ہوں کہ یہ لو افیئر جو ہے وہ مریم نواز نے خود ہی شروع کر دیا، اور پھر کچھ امیدیں بھی لگا لیں بلاول بھٹو زرداری سے۔ اس حوالے سے میرا وہ مطلب نہیں ہے جو آپ سمجھ پا رہے ہیں کہ بلاول بھٹو سے ان کا یہ کوئی لو افیئر نہیں تھا، بلکہ ان کا لو افیئر یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی انہیں بڑی اچھی لگنا شروع ہوگی، آصف زرداری انہیں بڑے پسند آ گئے، اور مریم نواز نے ان کو اپنے والد محترم کا درجہ بھی دے دیا۔ اسی طرح جو بختاور ہیں، جو آصفہ ہیں، ان کا بھی بڑا مریم نواز احترام کرنا شروع ہو گئیں۔ حالانکہ اگر ماضی میں دیکھا جائے تو ان کے والد محترم میاں محمد نواز شریف نے بلاول بھٹو اور بختاور اور آصفہ کی جو والدہ ہیں بہادر سیاستدان بے نظیر بھٹو شہید کے ساتھ انہوں نے کیا کچھ کیا، وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ بے نظیر بھٹو نے بڑی دلیری کے ساتھ وہ ساری تکلیفیں جو ہیں وہ برداشت کیں اس موقع کے اوپر، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز ایک دوسرے کی حریف جماعتیں ہوا کرتی تھیں 80 کے آخر پہ اور 90 کی دہائی میں۔ تو مسلم لیگ نواز کی جانب سے خاص طور پہ میاں نواز شریف نے باقاعدہ ایسی میڈیا ٹیم تشکیل دے رکھی تھی جو کہ جو بلاول بھٹو کی والدہ ہیں بے نظیر بھٹو، ان کی تصدیق کیا کرتی تھی، ان کے اوپر طرح طرح کے الزامات لگایا کرتی تھی، بلکہ 90 کے الیکشن میں تو ان کی ایڈٹ شدہ جان بوجھ کر بنائی گئی جعلی تصویریں، مختلف تصویروں کو جوڑ کر انہوں نے ان کی کچھ تصویریں جو ہیں وہ جن کو کہنا چاہیے کہ جو ہے وہ جن کے اوپر شاید بات کرنا بھی اچھا نہیں لگتا، اس قسم کی تصویریں جو ہیں وہ انہوں نے جہاز کے سے جو ہے وہ نیچے گرائیں، اور لوگوں کو یہ بتایا، بے نظیر بھٹو کے اوپر یہ الزام لگایا کہ اس طرح کی زندگی جو ہے وہ یورپ کے اندر گزارتی رہی ہیں۔ اب ان کے صاحبزادے کے ساتھ، انہی کی جماعت کے ساتھ اگر مریم نواز کا کوئی لو افیئر ہو جائے تو یہ بڑی حیرانگی کی بات تھی، اور لو افیئر بھی اگر یک طرفہ ہو جائے تو یہ اس سے بھی بڑی حیرانگی کی بات تھی، جس کا شاید لوگوں کو پتہ نہیں تھا پہلے، کیونکہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کیونکہ بلاول بھٹو زرداری جیسے ملا کرتے تھے، میں نے تصویر بھی تھمبنیل کے اوپر لگائی ہوئی ہے کہ عموماً جیسے وہ احترام کیا کرتے تھے مریم نواز کا، جھک کر انہیں ملتے تھے، بڑے پیار سے، بڑے عزت سے، بڑے احترام سے ان کی طرف دیکھا کرتے تھے، جواب میں مریم نواز بھی انہیں اسی طرح کا احترام دیا کرتی تھی۔ لیکن معاملہ کیا تھا؟ معاملہ تھا بغض عمران، یعنی یہ جو سارے مشکل ترین کام تھے، جس کی طرف میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اگرچہ پاکستان مسلم لیگ نواز اپنے اندر سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان کی مخالفت تھی، یا بے نظیر بھٹو کے حوالے سے جو بغض تھا، وہ یہ ختم نہیں کر پائے، وہ بعد میں پتہ چل گیا جب یہ سارا معاملہ سامنے آیا۔ وہ اس وقت صرف اور صرف جیسا کہ میں نے آپ کو کہا محاورتاً کہ یہ اس خاندان کے متعلق، شریف خاندان کے متعلق یہ کہا جا سکتا ہے کہ ضرورت پڑنے پر گدھے کو بھی باپ بنا لیتے ہیں۔ تو یہ تو خیر ایک ایسا معاملہ تھا کہ جس میں ایک پوری سیاسی جماعت تھی، اس سے انہیں مدد چاہیے تھی، بلاول بھٹو تھے، اس لیے مریم نواز نے پوری کوشش کی بلاول بھٹو کو استعمال کرنے کی۔ جی بالکل، لو افیئر کے اندر اگر کوئی کسی کو استعمال کرنے کی کوشش کرے، اور ایسے لو افیئر کے اندر جو کہ یک طرفہ ہو، تو پھر یقیناً میرا خیال ہے یہ اچنبے کی بات ہے، انوکھی بات ہے، بلکہ اسے کہنا چاہیے کہ اچھی بات نہیں ہے۔ اور اسی انوکھی بات کی طرف آج جو ہے وہ سلیم مانڈوی والا نے بھی اشارہ کیا، جو کہ ایک سینئر سمجھدار سیاستدان ہے۔ انہوں نے بڑے واضح انداز میں یہ کہا کہ یہ لو افیئر تھا، یعنی گویا وہ یہ کہنا چاہ رہے ہوں کہ بلاول بھٹو، جن سے اکثر یہ پوچھا جاتا ہے کہ وہ اپنی شادی کب کر رہے ہیں، اور ان سے اکثر اس قسم کے سوال ہوتے ہیں جس کو وہ شرما کر ٹال دیتے ہیں، اور ابھی تک انہوں نے اپنی شادی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی، اور شاید جو سلیم مانڈوی والا ہیں وہ اس کے ذریعے یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو نے کوئی نواں کٹا کھول دیا ہے تو ایسی ہرگز بات نہیں ہے۔ بلاول بھٹو کے ساتھ جو محبت تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو محبت تھی مریم نواز کی، جو ان کا پیار تھا، جو ان کا لو افیئر تھا، جو ان کی لو سٹوری تھی، وہ یک طرفہ تھی، اور یک طرفہ طور پر انہوں نے خود شروع کی، اور یک طرفہ طور پر انہوں نے خود ختم بھی کر دی۔ ہماری طرف سے انہیں کسی قسم کا کوئی سگنل نہیں ملا، اور یہ اشارہ تھا ان کا موجودہ حالات کے اوپر کہ جس قسم کا رویہ اب اور جس قسم کی زبان اب پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے استعمال کر رہی ہے۔ تو یہ تھی ناظرین تازہ تین تفصیلات مریم نواز کے یک طرفہ لو افیئر کے حوالے سے۔ کچھ اور ویڈیوز بھی ہیں، وہ بھی جلد آپ خدمت میں پیش کریں گے۔ ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔